अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, जैसे कि आप सबको मालूम है कि मैं उम्रे पर आई हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा उम्रा खैर खैरियत से मुकम्मल हो गया और हम वापस जाने की तैयारी में हैं। तो मैं सोच रही हूँ कि आप लोगों को मेरी तरफ से 3 ऐसी गिफ्ट दूँ जो आप लोग खुश हो जाएंगे और आपके दिल से मेरे लिए दुआएं निकलेगी। यकीनन बहुत अहम चीज़ें हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ प्लीज़ आप जो है ना वीडियो पूरी देखने से पहले मुझे बैड कमेंट ना किया करें प्लीज़। देखिए, किसी की दिल दुखाना अच्छी बात नहीं होती। आप वीडियो में एक अच्छी नीयत से बनाती हूँ, किसी की मदद हो जाए, किसी का भला हो जाए तो अच्छी बात है। इसलिए मैं ये आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ, जिन लोगों को ज़रूरत होगी ना वो ज़रूर मुझे दुआएँ देंगे, जिनको नहीं होगी हो सकता है वो बैड कमेंट भी कर ले। ये मेरे हाथ में है मरियम बूटी, ये सिर्फ सऊदीया में मिलती हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि हम कैसे लेंगे इसको। तो आजकल उम्रे पर हज पे ज़्यादातर लोग आते हैं और यहाँ पे काम शाम के लिए भी लोग आते हैं। तो प्लीज़ अगर आप खुद नहीं आ सकते तो आप अपने लिए मंगवा लें। आजकल हमारे मुल्क में बहुत आम है कि औलाद नहीं होती। तो आजकल ना ज़्यादातर डॉक्टरों के पास जाते हैं, वो कहते हैं आप में कोई मसला नहीं है, लेकिन हो जाएगी औलाद नसीब में हो तो। लेकिन ये मरियम बूटी है ना, इससे तो मरियम बूटी को ना आप पानी में रात को रख कर भिगो के और सुबह फिर निकाल कर ना ये बूटी फूल जाएगी, बड़ी हो जाएगी। सुबह आपने इसको निकाल कर ना तो पानी छान कर पी लेना है और उसके बाद ये बूटी रख लेनी है। इसको ज़ाया नहीं करना, ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होती, जितना मर्ज़ी आप इसको इस्तेमाल कर लें। फिर आपने दूसरे दिन फिर से इसको इस तरह भिगो के रखना है और फिर इस तरह पानी निकाल कर आपने पानी छान कर पी लेना है नहार मुँह सुबह। 7 दिन मुसलसल ऐसा करना है, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो मसला हल हो जाएगा। और आजकल ना हमारे मुल्क में ये मसला बहुत आम है, कहते हैं कि नहीं बहुत ज़्यादा ना लड़कियों की औलाद आजकल नहीं होती, मेरी फैमिली में भी हैं। तो ये है मेरे पास आदम बूटी, ये शुगर के लिए कहते हैं कि इसके अंदर ना कुछ होता है, तो उसको निकाल कर पीस कर उसको इस्तेमाल करने से ना शुगर की बीमारी ख़त्म हो जाती है। तो ये मैंने कभी इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन अगर शुगर के लिए अच्छी है तो आप लोग जब भी किसी ने आना होता है ख़ुद, या फिर कोई ख़ुद अगर नहीं आ सकती किसी और ने आना होता है। आजकल उम्रा हज पे बहुत ज़्यादा लोग आते हैं और यहाँ काम करने भी काफ़ी सारे लोग आते हैं, तो बंदा कोई मंगवा ले, ये बहुत महंगी नहीं होती। आदम बूटी सिर्फ 2 रियाल की है। ये जो वो है मरियम बूटी है ना, ये भी बड़ी बूटी 5 रियाल की और छोटी बूटी 2 रियाल की है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मरियम बूटी की मैं एक और ऐसा फ़ायदा आपको बताऊंगी ना, जो आजकल हमारे मुल्क में ना बहुत ज़्यादा ऑपरेशन हो रहे हैं, डिलीवरियाँ मतलब नॉर्मल कभी भी नहीं होती ना। तो इसके बारे में ये जो मरियम बूटी है ना, इसके लिए इतनी अहम चीज़ है ना, बहुत ज़्यादा। तो इस मरियम बूटी को डिलीवरी के टाइम ना जो औरत होगी ना, वो खुद ही अपने हाथ से लेकर पानी में डाल दे और जैसे जैसे ये बूटी फूलती जाएगी ना, तो उसी तरह डिलीवरी नॉर्मल होती जाएगी और ऑपरेशन की ज़रूरत तो कभी भी नहीं पड़ेगी। और बहुत मतलब बस जो समझदार औरत ही होती है वो समझ जाएगी मेरी बात को, क्योंकि ये एक अच्छी बात है और मैं फैलाना चाहती हूँ और हर किसी को इसके बारे में नहीं पता होता। तो कुछ लोग ना इस तरह के वीडियोस देखकर बैड कमेंट करते हैं, लेकिन वो लोग करते हैं जिनको ज़रूरत नहीं होती इन चीज़ों की ना। जिनको ज़रूरत होती है वो ऐसा कभी नहीं करती, वो तो शुक्रिया अदा करती है। और ये बहुत अहम बातें हैं, जैसे कि मुझे कुछ चीज़ों के बारे में पता नहीं होता और मुझे पता चल जाता है ना, तो मैं बहुत खुश हो जाती हूँ। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ ये जो है ना ब्रेसलेट ना, ये भी मैं कुछ लोगों के लिए लेके आई हूँ। ये भी मुझसे लोगों ने मंगवाई थी और ये ब्लड प्रेशर के लिए होती है। बीपी का मसला जिसको होता है ना, बेशक लो का हो या हाई का हो, लेकिन आप अगर इसको पहने रखेंगे ना, लेडीज़ के लिए ज़्यादातर ना मैंने बहुत देखा है कि लोगों ने इस तरह की पहनी होती हैं। तो मुझसे कुछ लोगों ने मंगवाई थी, तो मैं सोच रही थी मैं भी आप लोगों के साथ भी ये शेयर कर लेती हूँ। ये वाली ब्रेसलेट जो है, इसके पहनने से ना बीपी का मसला मतलब नॉर्मल रहता है, ना ही हाई होता है और ना ही लो। तो अगर आप चाहें, आपको ये भी मशवरा अच्छा लगता है तो आप इसको इस्तेमाल करके देख लें। अगर आपको वाकई फ़र्क पड़ता है तो आप इसके पहनने से क्या हर्ज है। लेडीज़ तो वैसे भी कुछ ना कुछ हाथों में पहन के रखती है, चूड़ियाँ हो, ब्रेसलेट हो, जो भी हो, तो ये भी कोई बुरी तो नहीं लगती, बिल्कुल अच्छी है। तो बहुत खूबसूरत लगती हैं। तो मैं अपनी अम्मी के लिए भी ले आई हूँ और मैं मोहल्ले में एक आंटी ने मंगवाई थी ना, तो फिर मैं कुछ एक्स्ट्रा भी ले आई हूँ। मैं कह रही थी कि अगर कोई और मुझसे कोई कह दे कि हमारे लिए भी ले आती, तो फिर मैं कहूँगी कि मैं तो एक्स्ट्रा लाई हूँ तो मैं दे दूँगी सवाब की नीयत से, क्योंकि अच्छी बात है। इतनी महंगी नहीं है, ये 5 रियाल की है सिर्फ।
یہ سرمدانی ویسی مجھے نظر آ گئی جو بچپن میں امی ہمارے آنکھوں میں سرما ڈالتی تھی، اسی طرح کی سرمدانی ہوتی تھی، تو ویسی مجھے نا بڑی بچپن کی یاد آ گئی، تو میں نے سوچا آپ لوگ کو بھی دکھا دوں۔ آخری دن ہے ہمارے، بس ہم نے واپس جانا ہے پاکستان، تو اپنے ملک جانے کی بھی بہت خوشی ہے، اپنے گھر، لیکن اللہ کے گھر کو یہاں بھی چھوڑ کر جانے کا نا بالکل بھی دل نہیں کر رہا، بالکل یہاں سے کسی کا بھی واپسی کا دل نہیں کرتا، بہت دل اداس ہو رہا ہے، جیسے جیسے دن نزدیک آتے ہیں نا واپس جانے کے، بہت زیادہ دل اداس ہو رہا ہے کہ واپس جا رہے ہیں، لیکن فرینڈس کیا کریں، جانا تو پڑے گا، کچھ ہی دنوں کے لیے آئے تھے، بچوں نے اسکول بھی جانا ہوتا ہے، اور میری بیٹی کو تو کہتی ہے مما ہم یہاں شفٹ ہو جاتے ہیں، جب ہمارا دل چاہے تو طواف بھی جایا کریں گے، طواف کا مجھے اتنا مزہ آتا ہے نا، مجھے مدینہ میں بھی بہت مزہ آیا، لیکن مدینہ میں صرف نماز پڑھنے جانا ہوتا ہے نا، اور یہاں پر جب چاہو دن کو رات کو، تو اس لیے مکہ میں مجھے اور زیادہ مزہ آتا ہے۔ میرے ہسبینڈ کہتے ہیں مجھے مدینہ میں زیادہ مزہ آتا ہے، میں کہتی ہوں مجھے مدینہ میں بھی مزہ آتا ہے، لیکن مجھے مکہ میں سب سے زیادہ مزہ اس لیے آتا ہے کیونکہ میں جس ٹائم چاہوں، میں رات کو دن کو کسی بھی ٹائم جا کے نہ طواف کر سکتی ہوں، کسی بھی ٹائم جا کر نہ میں خانہ کعبہ کے ساتھ لپٹ کر رو سکتی ہوں، لیکن وہاں پہ مدینہ میں ایسا ہوتا ہے صرف نماز کے لیے جانا ہوتا ہے، اور ایک ہی سائڈ پہ صرف جانے دیتے لیڈیز کو، جینٹس تو چلے پھر بھی جو ہے نا مختلف جگہوں پہ جا سکتے ہیں، لیڈیز کو ایک ہی سائڈ پہ صرف نماز کے لیے جانے دیتے ہیں، تو بس مکہ میں مجھے سب سے زیادہ مزہ آتا ہے، اور جب لاسٹ ٹائم بھی مجھے جانے کا ٹائم ہو گیا تھا نا، تو بس ایسا لگ رہا تھا کہ میرا دل یہیں پر رہ گیا، میرے سینے سے نکل گیا تھا جیسے، اور اب بھی جیسے جیسے ٹائم قریب آتا ہے نا، تو بس کچھ ہوتا ہے میرے دل کو بالکل، لیکن بس جانا تو پڑے گا، اور اللہ کرے کہ بس بار بار ہمیں آنا نصیب ہو، اللہ کرے آپ لوگوں کو بھی یہاں آنا نصیب ہو، یہاں کا جو سکون ہے، یہاں کی جو ہوا ہے نا، وہ بھی دل کو اچھی لگتی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو لے کے آئے، کیونکہ ہر ایک مسلمان کی خواہش ہوتی ہے۔ اور فرینڈز آج جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ 3 چیزیں شیئر کی ہے نا، یہ میں نے اچھی نیت سے، ثواب کی نیت سے شیئر کی ہے، تو پلیز اس کو غلط مطلب نہ دیجیے گا، کیونکہ آج کل ہمارے ملک میں نا یہ اولاد والا مسئلہ اور یہ ڈیلیوری آپریشن والا مسئلہ بہت زیادہ ہو گیا، بہت عام ہو گیا، تو اگر اتنی سی مطلب لاکھوں کروڑوں ہم خرچ کرتے ہیں، تو اگر چند جیسے کہ 5 ریال کی ہمیں یہ مریم بوٹی مل رہی ہے، اس کے کتنے فائدے ہیں، تو ہمیں ضرور لینی چاہیے۔ اللہ کرے وہاں پر بھی رش تھوڑا سا کم اور طواف ہمارا آسانی سے ہو جائے۔ منائل کے ساتھ بڑا ہی مشکل ہوتا ہے، کیونکہ وہ تک بھی جاتی ہے، اس سے جو ہے نا درمیان میں کہتی ہے کہ بس مجھے اور نہیں کرنا، تو درمیان میں تو نہیں 7 چکر تو لگانا، پھر اگر طواف ہمارا مکمل ہو گیا، واپس جا رہے ہیں، آدھی رات ہو گئی ہے، مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے، رش اتنا کم ہو گیا نا، یہ دیکھیں رش اتنا کم ہو گیا، مجھے بہت مزہ آ رہا ہے، دل کر رہا ہے ایک اور طواف بھی کر لوں، لیکن منائل کو چھوڑ دیا ہے نا روم میں، تو یہ نہ وہ رو رہی ہو، پریشان ہو رہی ہو، پاپا مسجد سے سو رہے ہو اور وہ رو رہی ہو، پاپا کو بھی اس کی ان لوگوں کی ان کو عادت نہیں ہے کہ بچے پہلے نہیں ہے، ہمیشہ الگ ہی رہے ہیں نا، تو ان کو اتنی پرواہ ہوتی نہیں ہے بچوں کی، زیادہ وہ نہیں، ان کو عادت نہیں ہوتی نا انسان کو، تو بس اس لیے، ورنہ دل کر رہا ہے اب ایک اور طواف کر لوں، کیونکہ رش بہت کم ہو گیا ہے، بہت زیادہ، صبح تو یہ جگہ 2 دن کو تو اتنی فل تھی نا۔ یہ میرا پیارا سا بیٹا میرے ساتھ ہے، اللہ کا شکر ہے، راہیل تھوڑا سا بڑا ہو گیا نا، تو اب میں اپنے آپ کو محفوظ سمجھتی ہوں، اکیلی نہیں، ورنہ اکیلی مجھے راستے کا نہیں پتہ چلتا اتنا زیادہ، تو اب ہم وہ دروازہ ڈھونڈتے جس سے ہم آئے تھے، کیونکہ اس دن بھی ہم گم ہو گئے تھے نا، راستہ بھول گئے تھے، کیونکہ ہم غلط سائڈ سے نکل گئے تھے۔ تو فرینڈز ویڈیو کیسی لگی پلیز کمنٹ میں ضرور بتایا کریں، اور ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ، اللہ حافظ۔